लाहौर समेत दीगर शहरों में बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग। शहरों में रोजाना 6 से 8 घंटे, देही इलाकों में 12 से 14 घंटे तक बिजली की बंदिश से शहरी बिलबिला उठे। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में हर घंटे के बाद 1 घंटा बिजली बंद हो रही है। बिजली की आंख मचोली से कारोबार जिंदगी मफलूज होकर रह गया। बिजली के कम वोल्टेज की शिकायत भी आम। ज़रा के मुताबिक RLNG, हाइड्रो और ऑयल की किल्लत के बायस लोड शेडिंग में इजाफा हुआ। बिजली की बंदिश का सिलसिला कई रोज तक जारी रहने का इम्कान है। शहरी बिजली के बाद गैस बहरान से भी परेशान। गैस की बंदिश और लो प्रेशर की शिकायत में हो शुबा इजाफा। सोई नॉर्दर्न गैस कंपनी का शॉर्टफॉल 1000 MMCFD से तजावुज। ज़राए के मुताबिक मशरिक़ वस्ता में जंगी सूरत हाल के बायस LNG की सप्लाई रुक गई। सोई नॉर्दर्न के सिस्टम में जामिया 900 से 1100 MMCFD LNG शामिल होती है। गैस की बंदिश से शहरियों को शदीद परेशानी का सामना। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग से शहरियों का रोजगार मुतासर। कॉटेज इंडस्ट्री के साथ SMEs बुरी तरह मुतासर। स्टील फैक्ट्रियां और इंजीनियरिंग यूनिट्स बिजली की हर घंटे की लोड शेडिंग से बंद होने लगे। गर्मी की शिद्दत बढ़ते ही स्टील मिल्स, फर्नेसेस, जूते बनाने के कारखाने रात को चलाए जाते हैं। ज़राए के मुताबिक रात के वक्त हर घंटे बाद बिजली की बंदिश से लेबर के साथ सनती पैदावार भी मुतासर करती। सनतकार और मजदूर परेशान। लाहौर में लोड शेडिंग के साथ ही पानी का बहरान संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया। पानी के औकात कार सिर्फ कागजी शहरी बूंद बूंद को तरसने लगे। सुबह 5 से 9, दोपहर 12 से 3 और शाम 5 से रात 8 बजे का शेड्यूल मौजूद, मगर पानी गायब। 300 से ज़्यादा ट्यूबवेल्स पर जनरेटर्स ही मौजूद नहीं। हंगामी प्लान फ्लॉप, शहरी दोहरी अजियत का शिकार। सब्र जवाब दे गया, पानी न आने पर एहतजाज का खदशा। पंजाब हुकूमत का ट्रैफिक जुर्मानों में कमी का फैसला। वज़ीर आला मरियम नवाज ने जुर्मानों में कमी की समरी मंजूर कर ली। मोटरसाइकिल और रिक्शे का चालान कम करके 1000 रुपये कर दिया गया। मोटरसाइकिल, रिक्शा और कार के लिए ओवर स्पीडिंग के जुर्माने बरकरार रहेंगे। कार का जुर्माना 5000 से कम करके 3000 रुपये मुकर्रर। 2000 सीसी लग्जरी गाड़ियों और हैवी व्हीकल्स के जुर्मानों में भी कमी का फैसला। तरमीमी जुर्मानों का इत्तलाक पंजाब असम्बली से मंजूरी के बाद होगा। पंजाब में ट्रैफिक जुर्मानों की संगीन शरह खत्म। लग्जरी गाड़ियों और हैवी व्हीकल्स के जुर्मानों में 50% तक कमी। मज़दा, कोस्टर्स, छोटी मुसाफिर वैन, लाइट व्हीकल्स का जुर्माना 20,000 से 7,000। ट्रक, बसों और दीगर हैवी व्हीकल्स का जुर्माना 10,000 कर दिया गया। लाइट और हैवी व्हीकल्स की दीगर खिलाफ वर्जियों पर भी 10,000 रुपये के जुर्माने कम किए गए। DIG ट्रैफिक पंजाब वकास नज़ीर की तरफ से समरी वज़ीर आला पंजाब को भिजवाई गई। DIG ट्रैफिक पंजाब वकास नज़ीर को CTO लाहौर का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। CTO लाहौर अतर वहीद का गुज़िश्ता रोज़ पंजाब से वफाक में तबादला किया गया था। CTO लाहौर की सीट पर आइंदा चंद रोज़ तक नए अफसर की तैनाती मुतवक्के। पंजाब हुकूमत ने मुतादिद अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए। अब्दुल्ला नैयर शेख तरक्की पाकर वज़ीर आला ऑफिस में स्पेशल सेक्रेटरी तैनात। फातिमा अरशद ग्रेड 18 में तरक्की के बाद पंजाब हुकूमत से रिलीफ। खैबर पख्तूनख्वा रिपोर्ट करने का हुक्म। मियां सरमद हुसैन ग्लोबल इन्वेस्टमेंट एंड गेटवे ऑफ पंजाब विंग में डिप्टी सेक्रेटरी मुकर्रर। नुमान फारूक का तबादला। एनर्जी डिपार्टमेंट से एडिशनल कमिश्नर गुजरांवाला तैनात। गुलाम मुस्तफ़ा को होम डिपार्टमेंट में डिप्टी सेक्रेटरी की अहम जिम्मेदारी सौंप दी गई। हाफिज इमरान नासिर राजनपुर में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर तैनात। मोहम्मद सिफतुल्लाह का राजनपुर से तबादला, स्पेशलाइज्ड हेल्थ डिपार्टमेंट में तैनात। मोहम्मद आबिद शबीर को होम डिपार्टमेंट के बजाय वुमेन डेवलपमेंट में तैनात कर दिया गया। डिप्टी स्पीकर ज़हीर इकबाल की ज़ेर सदारत पंजाब असम्बली का इजलास। ऐवान में ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली के साल सवाब के लिए फातिहा ख्वानी। ईरान और फ़लस्तीन के शुहदा के लिए भी पंजाब असम्बली में खुसूसी दुआ। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान की हमशीरा के इंतकाल पर ऐवान में फातिहा ख्वानी।
سابق سینئر پارلیمنٹیرین سردار ذوالفقار علی خان کھوسہ کے لیے دعائیں مغفرت۔ ایم پی اے میاں مرغوب احمد کی اہلیہ کے انتقال پر ایوان میں اظہار افسوس۔ ایم پی اے علی حسین خان بلوچ کے انتقال پر بھی ایوان میں فاتحہ خوانی کی گئی۔ اجلاس کے آغاز میں مرحومین کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی گئی۔ سیکرٹری پنجاب اسمبلی نے پینل آف چیئرپرسن کے ناموں کا اعلان کر دیا۔ سمیع اللہ خان پینل آف چیئرپرسن کی فہرست میں شامل۔ رانا محمد ارشد کا نام بھی پینل آف چیئرپرسن کے لیے منظور۔ پینل آف چیئرپرسن اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کی عدم موجودگی میں اجلاس کی صدارت کریں گے۔ ناموں کا اعلان ڈپٹی اسپیکر ظہیر اقبال کی خصوصی ہدایات پر کیا گیا۔ پنجاب اسمبلی اجلاس میں اپوزیشن اور حکومتی وزراء کے درمیان لفظی تکرار۔ اپوزیشن لیڈر اور 5 ارکان کو 10 گھنٹے حبس بیجا میں رکھا گیا۔ ایوان میں وزیر موجود نہیں ہوتے، اجلاس بلانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ارکان اسمبلی کے خلاف غداری کے مقدمات درج کیے گئے۔ اپوزیشن رکن میاں اعجاز شفیع کا الزام، اپوزیشن بتائے مجھے کب اجلاس میں غیر حاضر پایا۔ وزیر قانون رانا اقبال کا چیلنج، اپوزیشن فلور پر آ کر غلط بیانی سے کام نہ لے۔ مجتبیٰ شجاع الرحمان کی تنقید، مزید بولے امن و امان پر بات شروع ہوتے ہی اپوزیشن ایوان سے واک آؤٹ کر جاتی ہے۔ کچے کے علاقے میں اب مکمل امن و امان قائم ہو چکا۔ پنجاب میں بارشوں کا ایک اور سپیل داخل۔ آج سے 18 اپریل تک لاہور سمیت صوبے کے مختلف علاقوں میں بادل برسیں گے۔ پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا۔ لاہور سمیت دیگر شہروں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ پنجاب کے 3 شہروں میں میت منتقلی سروس کا آغاز کر دیا گیا۔ ابتدائی مرحلے میں لاہور، راولپنڈی اور ملتان میں سروس شروع۔ منصوبے کے لیے 150 گاڑیوں پر 9 کروڑ 30 لاکھ روپے کا بجٹ مختص۔ ریسکیو کے تحت میت منتقلی پروگرام صرف ٹیچنگ ہسپتالوں میں ہے۔ پنجاب کے ٹی ایچ کیو ہسپتالوں کے لیے یہ سہولت نہیں ہے۔ سروسز پی آئی سی، میو، جنا، جنرل سمیت دیگر ہسپتالوں میں ڈیسک تشکیل۔ لاہور کو 10 گاڑیاں دے دی گئیں۔ مسلم لیگ نون کے قائد و پیٹرن ان چیف لہر اتھارٹی میاں نواز شریف نیلا گنبد پہنچ گئے۔ نیلا گنبد پارکنگ پلازا کے ترقیاتی کاموں کی پیش رفت کا تفصیلی جائزہ۔ میاں نواز شریف نے ناصر باغ پارکنگ پلازا کے کاموں کا بھی معائنہ کیا۔ نواز شریف نے دربار اور اندرون شہر کے ترقیاتی کاموں کا بھی جائزہ لیا۔ پینے کا صاف پانی پنجاب کے ہر شہری کا حق، دیہات کو مثالی گاؤں بنانے کا عزم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت مثالی گاؤں فیز 2 کی منظوری۔ پنجاب کے مزید 7500 دیہات کی کایا پلٹے گی۔ مثالی گاؤں اور صاف پانی منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے ٹائم لائن طلب۔ ہر گاؤں میں واٹر سپلائی، سولر سسٹم، ٹیوب ویل، تالابوں کی صفائی ہوگی۔ 30 جون تک دیہات میں گندے پانی کے تالابوں، چھپروں کی صفائی کا ہدف مقرر۔ مریم نواز بولیں گاؤں میں بسنے والے بھی اسی معیار زندگی کے حقدار ہیں جو شہروں میں میسر ہیں۔ پنجاب کے وسائل عوام پر خرچ ہو رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز عوام کے اعتماد پر پورا اتر رہی ہے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے ہر طبقے کو ریلیف فراہم کیا گیا۔ ہر سروے میں مریم نواز کی مقبولیت کا گراف بڑھ رہا ہے۔ اپریل کے آخر تک 100 نئی بسیں چلائی جائیں گی۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی پریس کانفرنس۔ عاشق کرمانی بولے گزشتہ سال کی نسبت گنے کی پیداوار میں 7 ملین میٹرک ٹن اضافہ ہوا۔ امسال 22.5 ملین ٹن گندم کی پیداوار متوقع۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے وعدے کی تکمیل۔ مریم نواز راشن کارڈ کے 12 لاکھ رجسٹرڈ ورکرز کے اکاؤنٹ اوپن، 22 ارب روپے منتقل کر دیے گئے۔ صوبائی وزیر منشا اللہ بٹ کہتے ہیں محکمہ سوشل سیکیورٹی نے اکاؤنٹ کھولنے کا عمل قلیل مدت میں مکمل کیا۔ ہر ماہ 3000 روپے کی سبسڈی محنت کش کے اکاؤنٹ میں منتقل کی جا رہی ہے۔ محنت کشوں کو ریلیف فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ تنخواہوں میں اضافہ، لیو انکیشمنٹ، پینشن اور دیگر مطالبات۔ سرکاری ملازمین آج سول سیکریٹریٹ کے سامنے احتجاج کا اعلان۔ قیادت کے ملازمین کو
दिन सिविल सेक्रेटेरिएट पहुंचने की हिदायत। सरकारी मुलाजमीन का कहना है कि हुकूमती पॉलिसियों ने फाका कशी पर मजबूर कर दिया। पेट्रोल महंगा होने से मुलाजमीन शदीद मुश्किलात का शिकार है। मौजूदा महंगाई के हिसाब से तनख्वाहों में 50% इजाफा किया जाए। आफ्टरनून स्कूलों में पढ़ाने वाले हज़ारों असातिज़ा तनख्वाहों से महरूम। पंजाब भर में आफ्टरनून स्कूलों की तादाद 5000 है। लाहौर में सेकंड शिफ्ट में 108 स्कूल चलाए जा रहे हैं। मज़कूरा स्कूलों में पढ़ाने वाले असातिज़ा की तादाद 10,000 के करीब है। आफ्टरनून स्कूलों के असातिज़ा ने अदायगियाँ फिल फौर करने का मुतालबा कर दिया। महकमा तालीम के मुताबिक असातिज़ा को मुआवज़ों की अदायगियाँ मरहलावार की जा रही हैं।